सभी भाइयों को नमस्कार प्रणाम। मैं विपुल मलिक जनपद शामली से। आप लोगों को कुछ सूचनाएं देनी थी 7 जनवरी के लिए विशेष रूप से। पहली सूचना तो ये है कि काउंटर को लेकर इस समय माथापच्ची चल रही है। अभी तक की जो सूचना है वो ये है कि बोर्ड में या मुख्यालय में अधिकारियों की मीटिंग हो चुकी है इस विषय पे, काउंटर के विषय पे। अब क्या निर्णय रहा मीटिंग का ये किसी को नहीं पता। ठीक है, सूचना जितनी है कि मीटिंग वगैरह हुई उनकी इस विषय पे, और हुई भी होगी क्योंकि ये नॉर्मल चीज़ है। जब कोर्ट से नोटिस गया हुआ है तो उस पर चर्चा जरूर हुई होगी। ठीक है, तो या तो सोमवार, कल, परसों, या हो सकता है 7 तारीख तक ही सरकार काउंटर दाखिल करे। ठीक, पहली स्थिति हो गई है। यदि 7 तारीख से पहले हमारे पास काउंटर आ जाता है तो हम लोग रिजोइंडर लगा करके करो या मरो की बहस के लिए कोर्ट में जाएंगे। ठीक, यदि 7 तारीख में ही रिसीव होता है तो फिर तो एक दिन में तो 2 घंटे में तो काउंटर का रिजोइंडर लगाना संभव है। तो फिर एक डेट एक हफ्ते की मिल जाएगी। ये आप नोट कर लीजिए, अब डेट बैक टू बैक लगेगी। एक हफ्ता 10 दिन से ज़्यादा डेट नहीं लगेगी। अगर कोर्ट की छुट्टियां हुई बीच में, कुछ और कारण हो गया तो डेट लंबी मिल सकती है, वरना हफ्ते 10 दिन से ज़्यादा किसी कीमत पर डेट नहीं मिलेगी। पिछले जितने भी केस है पुलिस भर्ती के, अन्य सुप्रीम कोर्ट में, आप लोग हिस्ट्री उठा करके देख लीजिए, पहली 2 डेट लंबी पड़ती है हमेशा। ठीक है, उसके बाद 7 दिन, 10 दिन, एक हफ्ता, यही डेट लगेगी हमेशा। ठीक है, तो केस में जो है अब तेजी आएगी बहुत ज़्यादा। ठीक, अब सुनिए नोटिस के पे काउंटर क्यों नहीं आ सकता, उसका कारण। हाई कोर्ट में भी हम लोगों ने पिटीशन की थी, और मैं आप लोगों को बताऊं कुछ केसेस में, मनीष कुमार वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया, जिसमें हाई कोर्ट में, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में सरकार ने हलफनामा दिया है कि हम लोग प्रत्येक वर्ष 30,000 वैकेंसी निकालेंगे और 4 वर्ष में 1,20,000 वैकेंसी हम कांस्टेबल की भरेंगे और 12,000 सब इंस्पेक्टर की भरेंगे। हलफनामा दिया था सुप्रीम कोर्ट में। उस ऑर्डर को हमने हाई कोर्ट में भी लगाया था एक पिटीशन में। ठीक, लेकिन हाई कोर्ट ने उस मैटर को कंसिडर नहीं किया। सरकार वहां पे आके नहीं फंसी बिल्कुल भी। अब हुआ सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, दो चीजें हुई है महत्वपूर्ण नोटिस के साथ ही। पहली चीज, जो हाई कोर्ट ने कभी नहीं समझा ना हम समझा पाए, सीधी बात है, कि सीटें खाली रह क्यों रही है, वो मर्ज। दूसरा, मनीष कुमार वाला ऑर्डर, दो चीजें। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में दोनों चीजों पे नोटिस हो गया। मनीष कुमार वाले पे चलो हम 1% मान लें, काउंटर में सरकार दिया है कि हमारा कैरी फॉरवर्ड का रूल है, ये है वो है, चलो हो गया, वो उनका पुराना आलाप है, वो उसको जो है दिखाएंगे यहाँ ला करके भी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में सरकार ने खुद एफिडेविट लगाया था, राज्य के गृह सचिव ने, कि हम लोग 4 वर्ष में 1,20,000 वैकेंसीज भरेंगे, और वो वैकेंसीज नहीं भरी गई है। पिछले 3 वर्ष से कोई कांस्टेबल की भर्ती भी नहीं आई है। तो इसका जवाब क्या देगी सरकार सुप्रीम कोर्ट में मनीष कुमार वाले का, कि साहब हमने वैकेंसी भर दी, कहाँ भर दी है, तो नहीं कोई वैकेंसी, और पिछले 3 साल से वैकेंसी भी नहीं आई। तो काउंटर का जवाब इतना आसानी से, सरकार इतनी आसानी से काउंटर दे दे, इतना आसान है काउंटर देना सरकार के लिए, ऐसा नहीं है, बहुत मुश्किल चीज है। ठीक है, दूसरी बात ये, जज साहब ने सीधे स्पष्ट शब्द में पूछा है कि मेडिकल अनफिट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और करेक्टर वेरिफिकेशन, इन सीटों के लिए, इन चीजों के लिए जब कोई निर्धारित कट ऑफ नहीं थी तो ये चयन सूची पर प्रभाव क्यों डाल रहे हैं, सीधा सवाल। जो हमारी मूल मांग है वो जज साहब ने काउंटर में नोटिस में लिख दिया है। ठीक है, हाई कोर्ट में कभी ऐसा नोटिस नहीं हुआ या कोई ऐसा ऑर्डर पास हुआ हो। ये सुप्रीम कोर्ट में अपने आप में पहली बार हुआ हमारे केस में, कि जो मर्ज था वो मर्ज की जो है नब्ज जज साहब ने पकड़ ली। ठीक है, इतना आसान उनके लिए इसका जवाब देना नहीं है। इसका जवाब अगर वे दे दे आसानी से तो फिर कोई बात ही नहीं, लेकिन इसका जवाब नहीं है उनके पास। भाई जज साहब ने सीधा सीधा कान पकड़ रखा कि जब आप मुझे बताइए, 211.88 पे लिस्ट लगी थी ओबीसी की, यूपी पुलिस की 41,520 की। कहीं लिखा था नियम में कि हम 211.8 वाले लड़के को मेडिकल में बुलाएंगे? लिखा तो नहीं था। तो बस यही जो बात जज साहब ने पूछी है कि जब नहीं लिखा था तो फिर सीटें खाली रह कैसे गई, इस बात का जवाब चाहिए। और दूसरा, मनीष कुमार वाला ऑर्डर, खुद राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में लपनामा दिया था कि भैया हम प्रति वर्ष 30,000 कांस्टेबल की वैकेंसीज भरेंगे 4 साल तक, यानी कि 1,20,000 पदों पे हम भर्ती करेंगे। जबकि सरकार ने नहीं की, 41 और 49 दो भर्तियां की है सरकार ने। पिछले 3 साल से उत्तर प्रदेश पुलिस में कांस्टेबल की कोई भर्तियां नहीं आई है।
ٹھیک, آگے سمجھ میں بات ہے آپ کی, ہو گئی یہ چیزیں. تیسری بات سینئر کے لیے اور 7 تاریخ کی بحث کے لیے سنیے. یدی کاؤنٹر نہیں آیا تو ہماری طرف سے میڈم مکھیجا رہے گی. ٹھیک, ہم نے اپنا اسٹینڈ کلیئر کر دیا, ہم فورس کرائیں گے پکا. ٹھیک ہے بھائی. یدی کاؤنٹر آ گیا, ریجنڈر تیار ہو گیا اور 7 تاریخ میں بحث ہونے لگی تو ہماری طرف سے سدھارتھ لوتھرا صاحب ہی رہیں گے دوبارہ. اس میں نو اپ نو بٹ, نہ کنفیوژن. ٹھیک ہے, نہ کوئی لاگ لپیٹ, نہ کوئی جھوٹ بولنا, سپشٹ ہے بھائی. یہ بالکل کان کھول کے سن لو یہ سب چیزیں. کاؤنٹر نہ آیا تو میڈم مکھیجا, کاؤنٹر آ گیا تو لوتھرا صاحب. میرے گروپ کے لڑکوں کے لیے میں یہ سب چیزیں بول رہا ہوں. ٹھیک ہے, باقی کا مجھے پتا نہیں کیا ہوگا, کون کیا کرے گا. ٹھیک, ہم نے اپنا اسٹینڈ کلیئر کر دیا. فرسٹ ڈیٹ پہ ہم نے زبان سے جو نکال دیا وہ کیا, سینئر کو کہا تھا سینئر کیا, سیکنڈ پہ سینئر کیا, تھرڈ پہ بھی مکھیجا میڈم یا لوتھرا صاحب, دونوں آپشن ہم نے آپ کو دے دیا, اور جو آپ کو وہاں کھڑا ملے گا موقع پہ. ٹھیک ہے, اینی ہاؤ کچھ بھی ہو جائے وہاں کھڑے ملیں گے سینئر آپ کو. ٹھیک ہے, ہماری طرف سے. اور اب کی بار وہ سمادھان بھی کر لیا ہم نے بھائی. سیدھی بات ہے کہ ہمارے سینئر پہ کوئی اور مزہ لے وہ نہیں ہوگا. بالکل سپشٹ میں بول رہا ہوں آڈیو میں, آن ریکارڈ. 1% بھی لابھ دوسری فائل کو ملنے نہیں دوں گا, چاہے کچھ ہو جائے. اپنی سینئر کی وجہ سے, چاہے میرے سینئر کو کھڑا ہوگا اس کو ڈسکنیکٹ کرنا پڑے یا کچھ بھی کرنا پڑے, اسی بات کے پیسے دوں گا سینئر کو. اب کی بار سوچ لو دھیان سے اور سن لو, اسی بات کے پیسے دوں گا کہ میری فائل پہ بات ہوگی بس. جو لوگ کنیکٹ کرا کے مزہ لے رہے فری میں, ان کی فائل پہ ایک انچ آگے نہیں بڑھنے, اور نہ بڑھی آج تک. وہ آگے نوٹس بھی ریسیو نہیں ہوئے آج تک, ان کے نوٹس بھی نہیں پہنچے, نہ کچھ ہونا اس پر, نہ کاؤنٹر آیا اس کا, نہ کاؤنٹر آنا اس پہ. ٹھیک ہے, سپریم کورٹ میں ہمارا کیس دیکھ لیجیے آپ, 22/724 وپل ملک والا. سرکار نے وکالت نامے فائل کر دیے اور اپیرنس میمو لگا دیا کہ ہم لوگ اس کیس میں اپستھت رہیں گے. کیوں لگا دیا؟ کیونکہ ہمارے نوٹس وغیرہ سب بھرتی بورڈ پہنچ گئے تھے. سب سے پہلے ہمارے نوٹس گئے تھے بھیا 41/520 کے, پولیس مکھیالیہ, بھرتی بورڈ, گریہ سچو, سب جگہ. ٹھیک ہے, تو میرے کیس میں سرکاری وکیل نے وکالت نامہ اور اپستھتی کا جاپن لگا دیا ہے آلریڈی. کاؤنٹر بھی صرف 2 وکیلوں کے دو کیس میں آئے گا, 2 کے پاس آئے گا. یعنی کہ ہمارے وکیل کے پاس, دانش زبیر سر کے, اور روہنی موسیٰ کے پاس, اور کسی کے پاس کاؤنٹر کی کوئی کاپی نہیں آئے گی. یہ بھی جان لیجیے آپ. ٹھیک ہے, تو ہم لوگ جو ہے, اور ہم اپنے کیس کو پوری طاقت سے لڑیں گے, بالکل نشچت ہے. اب تک پوری طاقت سے لڑ رہے, آگے بھی پوری طاقت سے لڑیں گے. ٹھیک ہے, وکیل کتنا بھی بڑا چہرہ کھڑا کرنا پڑ جائے بھوشیہ میں, اس کو بھی کریں گے. یہ بالکل اسٹینڈ کلیئر ہے. لوتھرا صاحب سے بھی بڑے وکیل کی اگر آوشکتا پڑی تو اس کو بھی کھڑا کریں گے. لڑیں گے تو پوری طاقت سے لڑیں گے. جب لڑنا بس کی نہیں رہنے کا تو گھر بیٹھ جائیں گے, اپنی سیدھی بات ہے. ٹھیک ہے بھائی, پوری طاقت سے لڑیں گے کیس کو. اور آپ لوگ نشچنت رہیے, کاؤنٹر آتا ہے کہ نہیں آتا ہے ہمیں کوئی ٹینشن نہیں. یدی کاؤنٹر نہ آیا, سن لیجیے, بہت ٹائٹ کوٹ ہے, سب کو پتا ہے سنجے کول صاحب کی بینچ کا. الٹا سیدھا آرڈر پاس کر دیں گورنمنٹ کے ورودھ, کچھ بھی ایک دم, آپ سب کو پتا ہے. اگر کاؤنٹر نہ آیا تو پھر جو ہے آپ کو پتا ہے گھومیں گے سرکاری وکیل ادھر ادھر ہاتھ پیر جوڑتے, جیسے ہائی کورٹ میں ہوا تھا UPSI والے کیس میں. جواب دے نہیں رہے تھے, سنیتا میڈم تھی, پیل دیا, رزلٹ ہی رد کر دیا پورا. تو کوئی ایسا نہ ہو 7 تاریخ میں کاؤنٹر نہ آئے اور جج صاحب بھڑک گئے اور بول دے کہ ٹھیک ہے جتنے پٹیشنر ہے سب کو نوکری الاؤ, بھاگو. ایسا بھی ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے ایسا, میں پھر بول رہا ہوں. تو اسی لیے آپ لوگ نشچنت رہیے, کاؤنٹر آتا ہے کہ نہیں آتا ہے ہماری ٹینشن نہیں ہے. ہماری ٹینشن نوٹس ایشو کرانے تک تھی. اب سرکار بھگتے گی, سرکار کی ٹینشن ہے, جواب دینا کہ نہیں دینا, کیا کرنا. ہمارے وکیل کھڑے رہیں گے موقع پہ. ٹھیک ہے بھائی, فی الحال یہ سوچنا تھی. آپ لوگ نشچنت رہیے, کاؤنٹر کی وجہ سے آتا ہے کہ نہیں آتا ہے ہماری ٹینشن نہیں ہے, سرکار کی ٹینشن ہے. اور نہ ہی آئے گا تو ضرور ٹائٹ آرڈر پاس کراؤں گے ہم لوگ. آپ لوگ نشچنت رہیے. دھنیہ واد, نمسکار, پرنام.